नाज़रीन, जरा लम्हा भर के लिए सोचें, एक ऐसी दुनिया जहां इंसान समंदरों के नीचे भी सफर करता है, जहां पूरे शहर पानी की लहरों पर तैरते हैं और जहां फलकबोस इमारतों के अंदर ही लाखों इंसान बसते हैं। ये कोई साइंस फिक्शन फिल्म नहीं, ये हकीकत है और इस हकीकत को मुमकिन बनाया है चीन ने। जी हाँ, वही चीन जिसने अपनी नाकाबिले यकीन टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग के कमालात से पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। आज हम आपको इन मंसूबों के बारे में बताएंगे जो बज़ाहिर एक ख्वाब लगते हैं, लेकिन हकीकत में ऐसे मंसूबे हैं जो आने वाले कल की दुनिया का नक्शा बदलने वाले हैं। तो जमे रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि आप जो सुनने वाले हैं वो आपके तसव्वुर की सरहदों को तोड़ देगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन, आज हम आपको चीन के ऐसे मंसूबों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। ये वो मंसूबे हैं जिन पर दुनिया यकीन ही नहीं करती, मगर चीन ने इन्हें हकीकत बनाकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। और इन सबसे खतरनाक और हैरानकुन मंसूबा है समंदर के नीचे बनाया जाने वाला टनल, जो इंसान की अकल को चकरा देता है। इस टनल को बनाने के लिए चीन ने दुनिया की सबसे बड़ी इंजीनियरिंग टीम और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की है। ये टनल शादून सूबे को मशरकी इलाकों से जोड़ रही है ताकि सफर आसान, तेज और महफूज हो जाए। ये टनल कई 100 किलोमीटर तवील है और इसमें दोहरी सहूलत दी गई है, यानी एक तरफ गाड़ियों के लिए खुसूसी रास्ता और दूसरी तरफ तेज रफ्तार ट्रेन के लिए ट्रैक बिछाए जा रहे हैं। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जो सफर आम तौर पर कई घंटों या दिनों में तय होता था, अब सिर्फ चंद घंटों में मुकम्मल हो जाएगा। चीन ने हमेशा इंफ्रास्ट्रक्चर के मैदान में दुनिया को हैरान किया है, मगर यह मंसूबा अपनी नौयत का अनोखा मंसूबा है, क्योंकि ये सिर्फ एक टनल नहीं बल्कि एक ऐसा जरिया है जो मुल्क की मईशत को कई गुना बढ़ा देगा और लाखों लोगों को रोजगार फराहम करेगा। इस टनल की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये पानी के शदीद दबाव और ज़लज़लों से जैसे खतरात को भी बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है। इंजीनियर्स ने खास स्टील और कंक्रीट इस्तेमाल किया है जो न सिर्फ मजबूत है बल्कि पानी के जंग और दबाव से भी महफूज रहता है। इसके अलावा टनल में वेंटिलेशन और इमरजेंसी रास्ते भी बनाए गए हैं ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में लोग फौरन निकल सकें। अब जरा फायदों पर गौर कीजिए। सबसे पहला फायदा ये होगा कि शहरों के दरमियान तिजारत बहुत तेजी से बढ़ेगी। जो सामान पहले बंदरगाह से दूसरे शहर तक पहुँचने में कई दिन लगाता था, अब सिर्फ चंद घंटों में मंजिल पर होगा। दूसरा बड़ा फायदा ये है कि बंदरगाह से दूसरे शहर तक पहुँचने में कई दिन लगाता था, अब सिर्फ चंद घंटों में मंजिल पर होगा। दूसरा बड़ा फायदा ये है कि सियाहत में इजाफा होगा। लोग आसानी से एक शहर से दूसरे शहर जा सकेंगे, जिससे मईशत को नई जान मिलेगी। तीसरा फायदा ये है कि लाखों मुलाजमतें पैदा होंगी, क्योंकि इतना बड़ा मंसूबा सिर्फ इंजीनियर्स तक महदूद नहीं है बल्कि इसमें मजदूर, टेक्नीशियंस, ड्राइवर और दीगर हजारों शोबे शामिल होते हैं। इसके अलावा टनल के अंदर खुद कार निगरानी का निजाम भी नस्ब किया गया है, जो हर लम्हा CCTV कैमरों और सेंसर के जरिए हालात पर नजर रखेगा। अगर कहीं पानी दाखिल होने की जरा सी भी कोशिश करेगा तो सिस्टम फौरन बंद हो जाएगा और अलार्म बज उठेगा। टनल के अंदर रोशनी का खास इंतजाम है ताकि ड्राइवर्स को अंधेरे का बिल्कुल भी एहसास न हो। इसके अलावा एक जदीद एयर कंडीशनिंग सिस्टम लगाया गया है जो टनल के अंदर ताज़ा हवा पहुंचाता रहेगा। प्यारे दोस्तों, ये मंसूबा चीन के लिए सिर्फ एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट नहीं बल्कि कौमी वकार की अलामत भी है। दुनिया को दिखाने के लिए चीन किसी भी मुश्किल काम को करने की सलाहियत रखता है। आलमी सतह पर भी माहिरीन कहते हैं कि अगर चीन इस मंसूबे को कामयाबी से मुकम्मल कर लेता है तो ये दुनिया के दीगर ममालिक के लिए भी एक सबक होगा कि टेक्नोलॉजी और मेहनत से कुछ भी मुमकिन है। नाज़रीन, अब बात करते हैं चीन के उस मंसूबे की जिसने दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों को हैरान कर दिया है, और यह है चीन का समंदर पर तैरता हुआ शहर। सोचकर ही इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये एक पूरा शहर जमीन पर नहीं बल्कि समंदर की लहरों पर आबाद होगा, लेकिन चीन ने इस ख्वाब को भी हकीकत बना दिया है। ये मंसूबा इसलिए बनाया गया है क्योंकि चीन की आबादी बहुत तेजी से बढ़ रही है और जमीन पर नई बस्तियां बसाना मुश्किल हो गया है। इसलिए चीन ने एक नया रास्ता निकाला है, क्यों न शहरों को समंदर पर तैराया जाए ताकि जमीन भी बच जाए और इंसान एक नई दुनिया भी बसा सके। यही वजह है कि चीन के इंजीनियर और साइंसदानों ने मिलकर ऐसा डिजाइन बनाया है जो न सिर्फ तैरता है बल्कि समुद्री तूफानों और ज़लज़लों जैसे बड़े खतरात को भी बर्दाश्त कर सकता है। ये शहर आम इमारतों से नहीं बल्कि बड़े बड़े स्टील और कंक्रीट के प्लेटफॉर्म पर बनाया जा रहा है जो पानी पर तैरते रहते हैं। इन प्लेटफॉर्म को आपस में जोड़कर एक पूरा शहर तश्कील दिया जा रहा है, जिसमें घर, स्कूल, अस्पताल, शॉपिंग मॉल और यहाँ तक के पार्क्स भी शामिल हैं। इस शहर की सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये अपनी तवानाई खुद पैदा करेगा, यानी यहाँ के घरों और इमारतों में बिजली समंदर की लहरों और सूरज की रोशनी से बनाई जाएगी। मतलब ये है कि ये एक खुद कफील शहर होगा जिसे जमीन से कोई मदद नहीं चाहिए होगी। यहाँ पानी को साफ करके जदीद प्लांट्स लगाए जाएंगे ताकि पीने के लिए मीठा पानी दस्तयाब हो सके। जरा सोचिए, एक ऐसा शहर जो पानी पर तैर रहा है, जिसके नीचे नीला समंदर है और ऊपर शानदार
دار عمارتیں۔ یہ شہر نہ صرف رہنے کے لیے محفوظ ہوگا بلکہ سیاحت کے لیے بھی دنیا بھر کے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لے گا۔ لاکھوں سیاح یہاں آ کر حیران رہ جائیں گے کہ انسان نے سمندروں پر بھی بستیاں بنانا شروع کر دی ہیں۔ اور دوستو، اس منصوبے کے بے شمار فائدے ہیں۔ سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ بڑھتی ہوئی آبادی کو زمین کی کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر زمین پر زلزلے یا قدرتی آفات آ بھی جائیں تو یہ شہر ان سے محفوظ رہیں گے کیونکہ یہ پانی پر تیر رہے ہوں گے۔ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ یہ شہر ماحول دوست ہوں گے کیونکہ ان میں توانائی قدرتی ذرائع سے حاصل کی جائے گی۔ یہ منصوبہ صرف چین کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک مثال ہے۔ آج چین نے یہ بنا رہا ہے تو کل کو دنیا کے دوسرے ملک بھی ایسے ہی تیرتے ہوئے شہر کو اپنانا شروع کر دیں گے۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں چین کے اس منصوبے کی جو واقعی ہی انسان کی سوچ سے بھی بالاتر ہے، اور یہ ہے چین کا ورٹیکل سٹی، یعنی آسمان چھوتی عمارتوں کا شہر۔ آپ نے عام شہروں میں گھر، گلیاں اور محلے دیکھے ہوں گے، لیکن کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ پورا شہر صرف ایک ہی بلند و بالا عمارت کے اندر آباد ہو سکتا ہے؟ چین نے یہ سوچا بھی ہے اور اب اس کو حقیقت میں بھی بدلنے جا رہا ہے۔ اور یہ منصوبہ بھی اس لیے بنایا جا رہا ہے کیونکہ زمین پر جگہ کم ہوتی جا رہی ہے، آبادی بڑھ رہی ہے اور شہروں کا پھیلاؤ زمین کو مزید محدود کر رہا ہے۔ چین نے اس کا انوکھا حل نکالا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ اگر زمین پر جگہ نہیں ہے تو آسمان کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس لیے چین نے ایسے شہروں کا ڈیزائن بنایا جو زمین پر نہیں بلکہ ایک ہی فلک بوس عمارت پر قائم ہوں گے۔ اس شہر کے اندر سب کچھ موجود ہوگا، گھر، دفاتر، اسکول، ہسپتال، شاپنگ مال، پارکس اور یہاں تک کہ فارم ہاؤسز بھی۔ یعنی آپ کو باہر جانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی، ایک ہی عمارت میں آپ کی پوری زندگی کا نظام موجود ہوگا۔ یہ منصوبہ صرف ایک عمارت نہیں بلکہ ایک مکمل دنیا ہوگی جو آسمان کو چھوتی نظر آئے گی۔ اور اس منصوبے کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ یہ ماحول دوست ہوگا۔ عمارتوں کی چھتوں پر سولر پینل لگائے جائیں گے جو توانائی فراہم کریں گے۔ اندرونی نظام میں پانی کو ری سائیکل کرنے کے پلانٹس ہوں گے تاکہ پانی ضائع نہ ہو۔ تازہ ہوا کے لیے جدید وینٹیلیشن سسٹم بنایا جائے گا اور پودوں سے بھرا ہوا گرین ایریا بھی ہوگا تاکہ آکسیجن کی کمی نہ ہو۔ اور اس منصوبے کی بھی بے شمار فائدے ہیں۔ سب سے پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ شہروں کو زمین پر پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ دوسرا فائدہ یہ کہ عمارتیں ایک ہی جگہ پر لاکھوں لوگوں کو سمیٹ لیں گی جس سے ٹریفک کا مسئلہ کم ہوگا۔ تیسرا فائدہ یہ کہ یہ عمارتیں اپنی توانائی خود پیدا کریں گی، یعنی یہ مکمل طور پر خود کفیل ہوں گی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ منصوبہ کامیاب ہو گیا تو دنیا کے دوسرے ملک بھی ایسے ورٹیکل سٹیز بنانا شروع کر دیں گے، اور یہ وہ وقت ہوگا جب انسان زمین سے اوپر اپنی دنیا آباد کرے گا۔ چین نے ایک بار پھر سب کو دکھا دیا ہے کہ وہ صرف سوچنے والا ملک نہیں بلکہ کر کے دکھانے والا اور ملکوں کو حیران کر دینے والا ملک ہے۔ تو جی ناظرین، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ناظرین، چین کے یہ منصوبے ہمیں یہ احساس بھی دلاتے ہیں کہ انسان کی سوچ اگر بلند ہو تو کوئی بھی خواب ناممکن نہیں رہتا۔ سمندر کے نیچے ٹنل ہو، پانی پر تیرتا ہوا شہر ہو یا آسمان چھوتا ہوا ورٹیکل سٹی ہو، یہ سب صرف تعمیرات نہیں بلکہ انسان کے عزم، حوصلے اور محنت کی زندہ مثال ہیں۔ چین نے دنیا کو دکھا دیا ہے کہ جدت اور ہمت مل جائیں تو انسان سمندروں کو بھی چیر سکتا ہے، لہروں پر بستیاں بسا سکتا ہے اور آسمان کو اپنا مسکن بنا سکتا ہے۔ یہ کہانیاں ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ ترقی کے لیے ہمت چاہیے اور خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے مسلسل جدوجہد۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں اور فیملی ممبرز کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ مستقبل کس طرح تعمیر ہو رہا ہے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ یاد رکھیں، آج چین نے جو کر دکھایا ہے وہ کل دنیا کے لیے ایک مثال ہوگا، اور شاید اگلا قدم انسانیت کو کائنات کی نئی منزلوں تک لے جائے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔